बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। मुल्क भर में तालीमी इदारे सितंबर के पहले हफ्ते खोलने का फैसला कर लिया गया। तालीमी इदारे खोलने से कबल कोरोना की सूरत हाल का भी जायजा लिया जाएगा। हतमी फैसला NCOC से लिया जाएगा। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद की ज़ेर सदारत बैनुल सूबाई तालीमी कॉन्फ्रेंस हुई। चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और गिलगित बिल्तिस्तान के वज़राए तालीम ने शिरकत की। इत्तफाक हुआ कि सितंबर के पहले हफ्ते सख्त SOPs के तहत तालीमी इदारे खोल दिए जाएं। कॉन्फ्रेंस में वज़राए तालीम ने इत्तफाक किया कि तालीमी इदारे खोलने से कबल कोरोना वायरस की सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। हतमी मंजूरी NCOC से ली जाएगी। तालीमी इदारों को SOPs के साथ इम्तिहानात लेने की भी इजाजत होगी। तालीमी कॉन्फ्रेंस में सितंबर से कबल 2 मजीद इजलास बुलाने का फैसला भी किया गया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने अली जैदी पर मुल्जिमों को फायदा पहुंचाने के लिए JIT को मुतनाज़ बनाने का इल्जाम आयद करते हुए कहा कि रहनुमा PTI मुल्जिमों को फायदा पहुंचाने के चक्कर में हैं। रावलपिंडी नैब में रोशन हाउस केस में पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला सिंध का कहना था कि JIT पर तमाम 7 अरकान के दस्तखत हैं। अली जैदी ने कौमी असम्बली में बगैर दस्तखत वाली रिपोर्ट लहराई है, जबकि एक वाक़े की सिर्फ एक JIT ही रिपोर्ट होती है। इस वक्त भी वो ओरिजिनल एक बार कोर्ट में वो जमा करा चुके हैं। कोर्ट ने उसको देख के वापस किए। 7 सिग्नेचर्स की ओरिजिनल JIT होम डिपार्टमेंट में मौजूद है। देखें, प्राइम मिनिस्टर साहब ने मुझे नहीं बताया कि मैंने अली जैदी से मिला। मुझे तो कोई नहीं, उन्होंने जो टेलीविजन प्रोग्राम पे कहा है वो कहा है। प्राइम मिनिस्टर ने उनसे अगर कहा है, मुझे नहीं पता। ये तो अली जैदी, प्राइम मिनिस्टर को अगर उन्होंने ये बताया कि मुझे मोटरसाइकिल पर कोई दे गया और मैं ही दे रहा हूँ, तो मेरा ख्याल है थोड़ी सी गैर जिम्मेदारी हुई है ये पूरी। अगर वो कहें कि नहीं जी मुझे फलाने अहम शख्स ने ये दी है और बड़ी ऑथेंटिक है, फिर तो मोटरसाइकिल पे कोई दे गया। तो ये भी अगेन अली जैदी जो बात करते हैं उस पर भरोसा करना थोड़ा सा मुश्किल नज़र आ रहा है। मेरा नहीं ख्याल है प्राइम मिनिस्टर साहब इतनी गैर जिम्मेदाराना बात करें। 36 और 20 कितने हो गए? 43। भाई JIT 35, जहाँ तक मुझे पता है 35 सफ़ात की है। 35 है या 36 है, मेरा जहाँ तक याद पड़ता है 35 सफ़ात की है। हर पेज नंबर्ड है, हर पेज पे ओरिजिनल सिग्नेचर है। तो JIT तो एक ही है ना यार। अब मैं घर पे बैठ के 100 सफ़ात की कोई कार्रवाई डाल दूं और मोटरसाइकिल पे बैठ के आपको दे जाऊं, आपको पता भी नहीं मोटरसाइकिल पे कौन है। चले मुराद अली शाह आया तो आप कहेंगे यार ये शायद जिम्मेदार आदमी है। आपको कोई मोटरसाइकिल पे बंदा आए दे जाए और आप अगले दिन यहाँ कौमी असेंबली में खड़े होकर उसको ले। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करें कि वज़ीर अली जैदी ने कहा कि थोड़ी सी खोज लगाने से बहुत से सबूत मिल जाएंगे। फवाद चौधरी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी का उज़ैर बलूच और निसार बोराई से लाताल्लुकी का मौक़िफ़ कमजोर है। वफाकी वज़ीर अली जैदी ने अपने एक बयान में कहा कि नबील गबूल भी उज़ैर बलूच की JIT पर पुलिस के दस्तखत करने से इनकार की तस्दीक कर चुके हैं। थोड़ी सी खोज लगाने से बहुत से सबूत मिल जाएंगे। फवाद चौधरी ने अपने ट्वीट में कहा कि पीपल्स पार्टी का उज़ैर बलूच और निसार बोराई से लाताल्लुकी का मौक़िफ़ कमजोर है। अली जैदी ने सबूत के तौर पर JIT रिपोर्ट्स भी पेश की। अब अदलिया का फर्ज है कि इस मामले का जायजा ले। सियासी जमातों को जुराइम पेशा अनासिर से पाक करना अहम है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को टेलीफोन। दोनों रहनुमाओं ने APC के इनकाद पर मुशावरत की। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को टेलीफोन किया और APC के हवाले से गुफ्तगू की। दोनों रहनुमाओं ने APC की तारीख और निकात पर तबादला ख्याल किया। बिलावल भुट्टो का शहबाज शरीफ की सेहत के लिए खैरसगाली के जज्बात का इजहार। शहबाज शरीफ का आसिफ जरदारी की सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि कोरोना वबा से बचाव के लिए मुश्तरका हिकमत अमली अपनाना होगी। लॉकडाउन होते ही मजदूर तबका बेरोजगार हो गया। हतमी तौर पर ये कोई नहीं कह सकता कि मईशत कब संभलेगी। आदमी फोरम से वज़ीर आज़म इमरान खान का खिताब करते हुए कहना था, कोरोना कुछ ममालिक में कम होने के बाद दोबारा बढ़ा है। हमारे पास मेहनत कश तबके का रिकॉर्ड नहीं, मजदूर तबके की फैमिलियों का दारोमदार इनकी आमदन पर है। हमने मुश्तरका हिकमत अमली के तहत ही कोरोना के ज्यादा फैलाव को रोका। पूरी दुनिया में मजदूरों के लिए मुश्किल वक्त है। Very critical time for labor all over the world. The lockdown because of the pandemic has hit the labor community the most. And this is why this summit is extremely important, because the issue is ongoing. The virus
countries it's coming down and then peaking. In other countries it is still peaking. And so therefore it's very important that all of us have some sort of a combined strategy to deal with with this vulnerable section of a society, labor. I will just give you an idea of what we went through, what Pakistan went through when we imposed the lockdown to stop the spread of the virus. What do we do with this informal part of our economy where most of people were self-employed, where the labor force was not registered? لاک ڈاؤن سے متاثرہ افراد کی امداد کے لیے 3 ماہ قبل شروع کیے جانے والے احساس کفالت پروگرام کے لاہور میں 22 مراکز بند کر دیے گئے. لاہور میں احساس کفالت پروگرام کے 35 مراکز کھولے گئے مگر اب 22 مراکز بند کر دیے گئے. انتظامیہ نے کانٹریکٹرز کی 32 کروڑ روپے کی ادائیگیاں نہیں کی. ادائیگیوں پر ڈیڈ لاک ہونے سے کانٹریکٹرز نے شامیانے، جنریٹرز اور پانی کی ٹینکیاں ہٹا دی ہیں. صرف 13 پوائنٹس بغیر سہولیات کے فعال ہیں، جن میں بنگالی، شالیمار، والچن، کاہنا، گلاب دیوی، علی رضا آباد، وحدت روڈ، ڈرائیو ان، سینٹرل ماڈل سکول، سبزہ زار، ملتان روڈ، گرین ٹاؤن شامل ہیں. لاہور میں کورونا کا خطرہ اب بھی برقرار، 7 علاقے ہاٹ سپاٹ میں آ گئے. لاک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. لاہور میں مزید 7 علاقوں میں کورونا کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا. 68 علاقے کھلنے کے بعد لاہور کی 7 علاقوں میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا گیا. وابڈا ٹاؤن EME سوسائٹی کو مکمل بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. جوہر ٹاؤن، گرین ٹاؤن، چونکی امر سدو ٹاؤن شپ میں اسمارٹ لاک ڈاؤن ہوگا. قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ کے کچھ حصوں میں بھی لاک ڈاؤن کیا جائے گا. پاکستان میں کورونا سے مزید 83 مریض انتقال کر گئے. اموات 4922 ہو چکی. مزید 2980 افراد میں وائرس کی تشخیص سے مریضوں کی تعداد 2,37,500 ہو گئی. 2236 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے جبکہ 1,41,000 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں. پاکستان میں کورونا نے 24 گھنٹوں میں مزید 83 مریضوں کی زندگی نکل لی. سندھ میں 1614، پنجاب میں 1923، خیبر پختونخوا میں 1047، بلوچستان میں 124، گلگت بلتستان میں 30، آزاد کشمیر میں 40 اور اسلام آباد میں 140 مریض انتقال کر چکے. 24 گھنٹوں میں مزید 2980 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی. پنجاب میں 83,600، سندھ میں 97,626، خیبر پختونخوا میں 28,681، بلوچستان میں 10,919، گلگت بلتستان میں 1,595، اسلام آباد میں 13,650، آزاد کشمیر میں 1,419 مریض ہو چکے. دنیا بھر میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 1 کروڑ 20 لاکھ تک جا پہنچی. ہلاکتوں کی تعداد 5,48,000 سے بڑھ گئی. 70 لاکھ مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں. موذی کورونا وائرس اب تک دنیا میں بھر میں 5,48,000 زندگیاں نگل چکا. امریکہ میں 1,34,000، برازیل میں 66,868، روس میں 10,667، بھارت میں 20,767، ترکی میں 5,260، ایران میں 12,084، افغانستان میں 936 اور سعودی عرب میں 2,060 اموات ہو چکی. برطانیہ میں 44,391، اٹلی میں 34,900، اسپین میں 28,392 اور فرانس میں 29,933 ہلاکتیں ہو چکی ہیں. چیئرمین FBR جاوید غنی کا کہنا ہے کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو سخت چیلنج کا سامنا ہے. کورونا کی وجہ سے اہداف حاصل نہیں ہو رہے. کوئی اندازہ نہیں کہ پہلی سہ ماہی میں ریونیو ہدف حاصل ہوگا یا کہ نہیں. جو ٹارگٹ رکھا گیا اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے اجلاس میں چیئرمین FBR نے بتایا کہ ریونیو اہداف حاصل کرنے کے لیے فیلڈ فارمیشنز کو ہدایات کی ہیں. کمیٹی ممبران ہمارے ساتھ تعاون کریں تاکہ ہدف حاصل کیا جا سکے. اس ری فنڈ کے علاوہ 100 ارب روپے مزید ٹیکس ری فنڈ وزیر اعظم پیکج کے تحت دیے گئے. چیف جسٹس پاکستان جسٹس گلزار احمد نے ملک میں 120 نئی احتساب عدالتیں قائم کرنے کا حکم دے دیا. چیف جسٹس نے کہا کہ زیر التوا ریفرنسز کا 3 ماہ میں فیصلہ کیا جائے. نیب کا ادارہ نہیں چل رہا، کیوں نہ نیب عدالتیں بند کر دیں اور نیب قانون کو غیر آئینی قرار دے دیں.
लाखड़ा कूल माइनिंग प्लांट से बेज़ाब्तगी अज खुद नोटिस केस में चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने हुक्म दिया कि सिक्योरिटी कानून मुतल्लिका हुक्काम से हिदायत लेकर नई अदालतें कायम करें और नए जजेस की तैनाती की जाए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि 20-20 साल से नैब रेफरेंसेस जेर इल्तवा हैं। नैब रेफरेंसेस का जल्द फैसला न होने से नैब कानून बनाने का मकसद खत्म हो जाएगा। नैब रेफरेंसेस का फैसला तो 30 दिन में होना चाहिए। अदालत ने कहा लगता है 1226 जेर इल्तवा रेफरेंसेस के फैसले होने में एक सदी लग जाएगी। नैब का इदारा नहीं चल रहा, क्यों ना नैब अदालतें बंद कर दें और नैब कानून को गैर आईनी करार दे दें। अदालत ने पहले से मौजूद 5 एहतसाब अदालतों में जजेस की तैनाती का हुक्म देते हुए कहा अगर एक हफ्ते में तैनाती ना हुई तो सख्त एक्शन लिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने आइंदा समात पर अटॉर्नी जनरल, प्रोसिक्यूटर जनरल और सेक्रेटरी कानून को तलब कर लिया, जबकि चेयरमैन नैब से जेर इल्तवा रेफरेंसेस को जल्द निपटाने से मुताल्लिक तजावीज भी मांग ली। पाकिस्तान ने कुलभूषण जाधव को दूसरी कौंसलर रिसाई देने का ऐलान कर दिया। इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर वालिद को मुलाकात की पेशकश कर दी। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि पाकिस्तानी कानूनी फैसले को असर नौ जायजा लेने की इजाजत देता है, लेकिन कुलभूषण ने नजरसानी की अपील दायर करने से इनकार किया है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल अहमद इरफान ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कुलभूषण पाकिस्तान में तखरीबकारी की कार्रवाइयों में मुलव्वस रहा। पाकिस्तान ने आलमी अदालत के फैसले के बाद इकदाम उठाए। पाकिस्तान का कानून फैसले का असर नो जायजा लेने की इजाजत देता है, मगर भारतीय जासूस कुलभूषण जाधव ने अपने असर नौ फैसले के जायजा लेने के हक को रद्द किया। पाकिस्तान अपनी आलमी जिम्मेदारियों से बाखूबी आगाह और पाकिस्तान आईसीजे के फैसले पर अमल दरामद के लिए तैयार है। अहमद इरफान का कहना था कि भारत मामले को सियासी रंग देने की बजाय कानूनी रास्ता इख्तियार करे। इंसानी हकूक की बुनियाद पर कुलभूषण की अहलिया से मुलाकात का इंतजाम किया गया। भारत को दूसरी कौंसल रिसाई की पेशकश की है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब खबर शामिल करें। लाहौर में खातून की ट्रैफिक वार्डन से बदतमीजी, थप्पड़ मार दिया, वायरलेस छीनने की कोशिश, खातून के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। लाहौर में ट्रैफिक वार्डन से बदतमीजी और इसे धमकाने का एक और वाकया पेश आया है। गुलबर्ग में एक खातून ने ट्रैफिक वार्डन से बदतमीजी की और धमकियां दी। ट्रैफिक वार्डन के मुताबिक गलत पार्किंग करने पर इसने गाड़ी हटाने का कहा तो खातून सीखपा हो गई। खातून ने कार से निकलकर धमकियां दी और वायरलेस सीट सेट भी छीनने की कोशिश की। गुलबर्ग पुलिस ने वार्डन की मुद्दईयत में खातून के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया, मगर कार नंबर का इल्म और शनाख्त होने के बावजूद खातून को गिरफ्तार नहीं किया जा सका। कराची के इलाके सचिल में दहशतगर्दों ने एक दुकान पर दस्ती बम हमला कर दिया। दुकान का मालिक जाँ बहक हो गया। सचिल बिलावल गोज में दुकान पर दस्ती बम हमला किया गया। नामालूम मोटरसाइकिल सवार हमला आवर दुकान में दस्ती बम फेंककर फरार हो गए। दस्ती बम हमले में दुकानदार जाँ बहक हो गया। दुकानदार रेंजर्स का रिटायर्ड मुलाजिम था। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं कि जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट के क़याम का वादा पूरा कर दिया। मुकामी लोगों को काम के सिलसिले में लाहौर नहीं आना पड़ेगा। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से सूबाई वज़ीर आब्बासी मोहसिन लगारी ने मुलाकात की और जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट के लिए अफसरान की तकर्री पर मुबारकबाद दी। मुलाकात में जनूबी पंजाब के लिए मुलाजमतों के मौके पैदा करने और नई इस्लाह और तहसीलें बनाने के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा जनूबी पंजाब की तरक्की और खुशहाली का हकीकी सफर शुरू हो चुका, जो रुकेगा नहीं। नई इस्लाह और तहसीलें बनाने के लिए इंतजामी बुनियादों पर फैसले किए जाएंगे। इस ज़मन में आबादी और माली वसाइल की तकसीम का भी बारीक बीनी से जायजा लिया जाएगा। नई इस्लाह और तहसीलें बनाने का फैसला मेरिट पर करेंगे। सूबे के किसी इलाके को नजरअंदाज किया है और ना ही करेंगे। सूबाई वज़ीर इत्तलात का कहना है कि मौलाना फजलुर रहमान की अपोजिशन को बेवकूफ़ बनाने की एक और कोशिश नाकाम होगी। सियासी मुखालफिन जो मर्जी कर लें, हुकूमत आइनी मुद्दत पूरी करेगी। वज़ीर इत्तलात पंजाब फ़याज़ुल हसन चौहान ने अपने बयान में कहा कि मौलाना फजलुर रहमान एक और APC के जरिए मुत्तहिद अपोजिशन को बेवकूफ़ बनाने की नाकाम कोशिश करने जा रहे हैं। गैर मुत्तहिदा अपोजिशन जितनी एड़ियाँ रगड़ ले, हुकूमत अपनी आइनी मुद्दत पूरी करेगी। फ़याज़ुल हसन चौहान का कहना था कि मौलाना फजलुर रहमान अपने मेहरबान का खून चूस कर छोड़ देते हैं। वो कभी एक और कभी दूसरी पार्टी की जानिब लुढ़क जाते हैं। मौलाना शायद ये हकीकत मानने को भी तैयार नहीं कि इनका सियासी करियर अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है। गुज़श्ता 2 साल से वो हर पार्टी के साथ मिलकर हुकूमत को नाकाम बनाने की कोशिश
کر رہے ہیں۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کی موجودہ حکومت عوام کے ووٹ سے اقتدار میں آئی اور عوام کے اعتماد پر قائم ہے۔ نام نہاد متحدہ اپوزیشن کی صفوں میں پھوٹ اور ایک دوسرے پر بے اعتباری سب کے سامنے ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں عوامی خدمت کا سفر بھی ہے، وہ جاری رہے گا۔ اور اب خبر یہ ہے کہ مشتبہ لائسنسز کے معاملے پر پی آئی اے کے پائلٹ سے 2 ہفتے میں تحریری طور پر جواب طلب کر لیا گیا۔ ڈی جی سول ایویشن اتھارٹی کی جانب سے شوکاز نوٹسز جاری کر دیے گئے، جن کے مطابق پائلٹس لائسنس سے متعلق ذاتی حیثیت میں صفائی پیش کر سکتے ہیں۔ جواب نہ دینے کی صورت میں وفاقی حکومت کو لائسنس منسوخ کرنے کی تجویز دی جائے گی۔ پی آئی اے کا متحدہ عرب امارات کے لیے آپریشن بحال کر دیا گیا۔ پھنسے پاکستانیوں کو واپس لانے کے لیے پروازیں جمعرات سے چلائی جائیں گی۔ پی آئی اے پہلے متحدہ عرب امارات میں پھنسے پاکستانیوں کو واپس لانے کے لیے یک طرفہ پروازیں چلا رہا تھا۔ اب مسافر پاکستان سے بھی دبئی، شارجہ، ابوظہبی کے لیے سفر کر سکیں گے۔ تمام مسافروں کو پرواز کی روانگی کے 48 گھنٹوں کے اندر کورونا ٹیسٹ کروانا لازم ہوگا اور منفی رپورٹ بورڈنگ کے وقت پیش کرنا ہوگی۔ متحدہ عرب امارات پہنچنے سے پہلے ہیلتھ ڈیکلریشن فارم بھی پر کرنا لازم ہوگا۔ ترجمان پی آئی اے کے مطابق ٹکٹوں کی فروخت کا آغاز ہو گیا ہے، جو پی آئی اے کے دفاتر کے علاوہ ویب سائٹ اور ایجنٹس سے بھی حاصل کی جا سکتی ہیں۔ پاکستان، چین اور افغانستان نے اپنی مشترکہ سلامتی کو درپیش خطرات سے نمٹنے کے لیے انسداد دہشت گردی اور سلامتی سے متعلق تعاون مستحکم بنانے پر اتفاق کیا ہے۔ چین، افغانستان اور پاکستان کی سہ فریقی مذاکرات کے تیسرے دور میں اتفاق رائے طے پایا ہے۔ اجلاس ویڈیو لنک کے ذریعے منعقد ہوا۔ دفتر خارجہ کی جانب سے جاری کیے جانے والے ایک مشترکہ بیان میں تینوں ملکوں نے دہشت گردی مزاحمتی تحریک کے دوبارہ اٹھنے سے بچنے کے لیے افغانستان سے غیر ملکی فوجوں کے منظم، ذمہ دار اور حالات پر مبنی انخلا پر زور دیا۔ تینوں فریقوں میں یہ بھی اتفاق کیا ہے کہ افغان پناہ گزینوں کی واپسی امن اور مصالحتی عمل کا حصہ ہونا چاہیے۔ افغانستان اور پاکستان نے دو طرفہ تعلقات میں بہتری کے لیے مزید کام کرنے اور بات چیت کے عمل کو مستحکم بنانے پر اتفاق کیا۔ بیان میں کہا گیا کہ چین افغانستان اور پاکستان کے درمیان تعلقات بہتر بنانے کے لیے تعمیری کردار ادا کرتا رہے گا۔ پاکستان نے جنیوا میں قائم اقوام متحدہ کی 47 رکنی انسانی حقوق کی کونسل میں ایک اور مدت کے لیے انتخاب میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مشن نے عالمی ادارہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس کے نام پیغام میں کہا کہ پاکستان 2021 سے 2023 کی 3 سالہ مدت کے لیے ایشیا بحر الکاہل ملکوں کے گروپ کے لیے مخصوص 4 نشستوں میں سے ایک نشست پر انتخاب لڑے گا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اکتوبر میں اپنے 75ویں اجلاس کے دوران خالی نشستوں پر انتخابات کروائے گی۔ پاکستان نے اقوام متحدہ پر زور دیا ہے کہ ہندو انتہا پسندی کو انسداد دہشت گردی کی کوششوں میں کیا جائے۔ نفرت انگیز بیان یا نسل پرست پرتشدد تحریکوں کی طرح دہشت گردی کو ہوا دے رہا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے مطالبہ دہشت گردی کے عالمی مسئلے پر آن لائن اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا۔ منیر اکرم نے کہا کہ فسطائی ہندوتوا نظریے پر عمل پیرا حکمران بی جے پی اور اس کی مسلح سرپرست تنظیم آر ایس ایس بھارت کے 18 کروڑ مسلمانوں کے لیے مسلسل خطرہ ہے۔ منیر اکرم نے کہا کہ کراچی میں چینی قونصل خانے اور حال ہی میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر حملہ پاکستان میں بھارت کی سرپرستی میں دہشت گردی کی مثالیں ہیں۔ پاکستان دہشت گردی سے سب سے زیادہ بری طرح متاثر ہونے والے ملکوں میں شامل ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ حریت کمانڈر برہان وانی کی شہادت کو 4 برس بیت گئے۔ وادی میں مکمل ہڑتال، سخت اقدامات کے باوجود کشمیریوں نے ہر شہر میں مظاہرے کیے۔ بھارتی فوج کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر برہان مظفر وانی نے صرف 15 برس کی عمر میں قلم چھوڑ کر بندوق اٹھائی، دم توڑتی تحریک آزادی میں نئی روح پھونکی اور اپنے حصے کا شمع جلا کر جام شہادت نوش کیا۔ چند ہی برسوں میں کمانڈر کے عہدے تک پہنچ گئے اور صرف 21 سال کی عمر میں اپنے حصے کا چراغ جلا کر ہی راہ عدم گئے۔ 7 جولائی 2016 کی رات برہان مظفر وانی ضلع اننت ناگ کے گاؤں بمدوارہ میں اپنے دوست سرتاج احمد شیخ کے ہمراہ ایک گھر میں مہمان تھے۔ اپنوں کی غداری سے کمانڈر برہان وانی اور سرتاج احمد شیخ دشمن کے نرغے میں آ گئے۔ آزادی کے متوالے پوری رات دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔
شہید مظفر وانی کی چوتھی برسی اور مقبوضہ کشمیر میں جاری تحریک آزادی پر حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشاد ملک نے ایک پیغام میں بھارتی مظالم کو اجاگر کرتے ہوئے اقوام عالم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دیا جائے۔ یہ شعلہ نہ دب جائے، یہ آگ نہ سو جائے، پھر سامنے ہے منزل، ایسا نہ ہو کھو جائے۔ ہے وقت یہی یاروں جو ہونا ہے ہو جائے، ان جنگ پرستوں سے سارا جہاں ہے برہم، کشمیر کی وادی میں لہرا کے رہیں گے پرچم۔ آج برہان وانی شہید کی چوتھی مارٹرڈم اینیورسری ہے۔ یہ میرا چھوٹا سا ٹریبیوٹ ہے ان کی قربانی اور شہادت کے لیے، اور میں دعا کرتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ان شہیدوں کی قربانیوں سے جو تاریخ لکھی ہے کشمیر کی حق خود ارادیت کی، وہ رنگ لائے گی۔ آمین ثم پچھڑا کچھ اس صدا سے کہ
अमेरिकी इदारे BI ने चीन को अमेरिका के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दे दिया। FBI के सरबराह क्रिस्टोफर ने अपने बयान में कहा कि चीन अमेरिका के लिए देरपा हरीफ साबित हो सकता है। अमेरिकी इदारे FBI ने चीन के बारे में खदशात का इजहार कर दिया। FBI के सरबराह कहते हैं कि चीनी हुकूमत की जानिब से चोरी और जासूसी के इक़दाम अमेरिका के मुस्तकिल के लिए सबसे बड़ा खतरा हो सकते हैं। चीन अमेरिका की कोरोना वायरस पर तहकीकात को सबूताज करने की भी कोशिश कर रहा है। चीन दुनिया की वाहिद सुपर पावर बनने की कोशिश में मसरूफ है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि शिमाली कोरिया के सदर किम जोंग इन से साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। जल्द मुलाकात होगी। उम्मीद है मुलाकात मस्बत माहौल में आगे बढ़ने में मदद मिलेगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने शिमाली कोरिया के सदर किम जोंग इन के साथ दोस्ती का इजहार कर दिया। कहते हैं कि किम जोंग के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं। किम जोंग मुलाकात करने के लिए रजामंद है। उम्मीद है कि जल्द मुलाकात करके दो तरफा ताल्लुकात को वुसअत देंगे। शिमाली कोरिया की वजारत खारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि शिमाली कोरिया अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में बराह रास्त कोई दिलचस्पी नहीं रखता। और अब टुडे स्पोर्ट्स। साबिक टेस्ट क्रिकेटर बासित अली कहते हैं कि नौ मुंतखब बैटिंग कोच यूनुस खान के पास अलादीन का चिराग नहीं। ऐसा मुमकिन नहीं कि वो फौरी खिलाड़ियों की खामियां दूर कर दें। यूनुस खान के तजर्बे से सीखने में खिलाड़ियों को वक्त लगेगा। साबिक टेस्ट क्रिकेटर बासित अली कौमी क्रिकेट टीम के दौरा इंग्लैंड पर तबसरा करते हुए कहा कि पाकिस्तान का इंग्लैंड में रिकॉर्ड अच्छा है। इस बार भी टीम से मस्बत खेल की उम्मीद है। जरूरी है कि सब फोकस रहकर मैदान में परफॉर्म करें। खिलाड़ियों को यूनुस खान से सीखने का वक्त लगेगा। ऐसा मुमकिन नहीं कि यूनुस खान फौरी टीम की खामियां दूर कर दें। उन्होंने कहा कि नए कवानीन और माहौल में शान मसूद, बाबर आजम, असद शफीक, आबिद अली और अजहर अली को रन्स करके पाकिस्तानी टीम की पोजीशन को मुस्तहकम करना होगा। और अब इलाकाई खबरें। नए तैनात होने वाले CEO एजुकेशन अथॉरिटी ननकाना साहिब SN फरीद ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। एजुकेशन ऑफिसर्स, असातिज़ा, तंजीमों और समाजी रहनुमाओं की मुबारकबाद, नेक तमन्नाओं का इजहार। नए तैनात होने वाले CEO एजुकेशन अथॉरिटी ननकाना साहिब SN फरीद ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। इससे कबल SN फरीद लिया में बतौर CEO एजुकेशन अथॉरिटी और डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर एलिमेंट्री मेल एजुकेशन और डेरा गाजी खान में बतौर EDO लिटरेसी अपनी खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं। डिप्टी कमिश्नर बदीन ने स्मार्ट लॉकडाउन के तहत शहर के 8 इलाकों को सील करने के अहकाम जारी कर दिए। इंतजामिया ने सिर्फ शहबाज रोड कारोबारी मरकज को सील कर दिया। शहरी सरापा एहतजाज बन गए। डिप्टी कमिश्नर बदीन ने शहर के बेशतर इलाकों को स्मार्ट लॉकडाउन के तहत सील करने के अहकाम जारी किए, लेकिन इंतजामिया ने सिर्फ एक शहबाज रोड को सील कर दिया, जिसकी वजह से ताजिर सरापा एहतजाज हैं। ताजिरों का कहना है कि शहबाज रोड को टारगेट करके सील किया गया है। डेरा गाजी खान में सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बाबर हयात तारड़ ने कोही और वर्ष का दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर ताहिर फारूक भी उनके हमरा थे। डेरा गाजी खान में सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बाबर हयात तारड़ ने कोही और वर्ष का दौरा किया। डिप्टी कमिश्नर ताहिर फारूक भी उनके हमरा थे। कमांडेंट BMP हमजा सालिक, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू समीउल्लाह फारूक और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। महकमा अनहार की तरफ से ब्रीफिंग दी गई। बोलान के इलाके मठहरी में FC बलोचिस्तान नॉर्थ के ताउन से स्कूल की मुरम्मती काम का मुकम्मल कर लिया गया। देखते हैं शेर मोहम्मद रिंद की इस रिपोर्ट में।
ایف سی بلوچستان کے تعاون سے مٹڑی میں بوائز ہائی اسکول کی خستہ حال عمارت کا کام مکمل ہونے کے بعد ہیڈ ماسٹر یار محمد نے افتتاح کر دیا۔ افتتاحی تقریب میں اسکول کے اساتذہ، طلباء اور علاقہ مکین بڑی تعداد میں شریک ہوئے۔ خستہ حال عمارت کی تنظیم و آرائش اور سہولیات کی فراہمی پر اساتذہ، طلباء اور علاقہ کے لوگ بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ یہاں سولر سسٹم فٹ کی ہیں، جہاں یہ ہمارے اسکول کے دروازے وغیرہ ٹوٹے ہوئے تھے، دروازے دوبارہ بنائے ہیں، کھڑکیاں بنائی ہیں اور رنگ و روغن کا کام، تزئین و آرائش کا بہت اچھا خوبصورت کام کیا ہے۔ اس موقع پر ڈھول کی تھاپ پر رقص بھی کیا گیا۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ ایف سی بلوچستان قیام امن کے ساتھ ساتھ ہمارے اسکول کا بہت ہی گندا حالت تھا، بہت ہی خراب حالت تھی، کچھ نہیں تھا، فرش بھی نہیں تھے، حتیٰ کہ کلاسیں بھی ٹوٹی ہوئی تھی۔ ایف سی والوں نے آئے ہمارے ساتھ بہت ہی تعاون کیا، ہمارے اسکول کو بہت ہی اچھا بنایا ہوا ہے، رنگ روغن کیا ہے۔ طلباء کا کہنا تھا کہ 2007 کے سیلاب نے اسکول کی عمارت تباہ کر دی تھی، جسے ایف سی بلوچستان نے مرمت کر کے ہمارے دل جیت لیے ہیں۔ کیمرہ مین ناشاد بلوچ کے ساتھ شیر محمد رند، ٹی وی ٹوڈے، سبی۔ لیاقت پور میں سود پر رقم لینا کسان کو مہنگا پڑ گیا، جان سے مارنے کی دھمکیاں دینے لگے۔ لیاقت پور کے نواحی علاقے بانا روہیا میں غریب کسان اسلم نے 4 لاکھ روپے کی رقم سود پر لی۔ اصل رقم دینے کے باوجود غریب کسان اسلم سے 4 لاکھ روپے لینے پر کے لیے تھانہ ترنڈا محمد پناہ میں جھوٹی درخواست دے دی۔ تھانہ ترنڈر محمد پناہ میں جھوٹی درخواست خارج ہونے پر غریب کسان کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دینے لگا۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری جنوبی پنجاب اور چیئرمین پی این ڈی نے کوہ سلیمان اور تونسا شریف کا دورہ کیا۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری جنوبی پنجاب زاہد اختر زبان اور چیئرمین پی این ڈی حامد یعقوب شیخ نے کوہ سلیمان اور تونسا شریف کا دورہ کیا۔ دونوں افسران نے زین تا بارتھی روڈ کی تعمیر کا جائزہ لیا۔ دیہی مرکز صحت بارتھی میں 60 بیڈز کا اضافہ کر کے ٹی ایچ کیو اسپتال کی اپگریڈیشن کا جائزہ لیا۔ چیئرمین پی این ڈی حامد یعقوب نے اس موقع پر کہا کہ کوہ سلیمان میں روڈز بنانے کا مقصد ان علاقوں میں آبادی کو جوڑنا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے۔